everyone, Assalamu alaikum. Welcome to Tech Skills with Fazal. I'm your teacher Fazal Rahman Afridi and I hope that you all will be fine and well. अच्छा, प्रीवियस लेक्चर में मैंने आप लोग को सेक्शंस ब्रेक के बारे में टीच किया था, ब्रेक्स के बारे में भी टीच किया था और साथ साथ में लाइन नंबर्स तो डिटेल के साथ मैंने आप लोग को टीच किया था। आज की लेक्चर में मैं आप लोग को हाइफनेशन और साथ साथ में पैराग्राफ्स और अरेंज की कुछ कमांड्स जो है ऑप्शंस है वो टीच करने वाला हूँ। तो आइए मैं एम एस वर्ड ओपन करने जा रहा हूँ। मैंने एम एस वर्ड ओपन किया। अब एम एस वर्ड में यहाँ लेआउट टैब पे जाता हूँ। लेआउट टैब में यहाँ तक हमने किया था लाइन नंबर्स तक, राइट। टुडे आवर टॉपिक इज़ हाइफनेशन, पैराग्राफ एंड अरेंज। हाइफनेशन क्या है एंड वाई डू वी यूज़ इट। हाइफनेशन जो है आप लोगों ने देख लिया होगा, ज़्यादातर इस तरह के अल्फाज, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं लिखता हूँ कि डॉक्यूमेंट, इस तरह के अल्फाज आप लोग के सामने आए होंगे। अब देखिए यहाँ ये डैश निशान जो है इसका मतलब है कि ये लफ्ज़ जो है ये दो हिस्सों पर तकसीम है, डिवाइड, स्प्लिट है। तो हाइफनेशन आल्सो ये जो है एक लफ्ज़ को स्प्लिट करता है। जब कभी ये लफ्ज़ जो है यहाँ इस मार्जिन में एडजस्ट नहीं हो पा रहा तो वहाँ पे ये लफ्ज़ ख़ुद ब खुद ऑटोमेटिकली स्प्लिट हो जाता है। स्प्लिट होने के बाद ऑटोमेटिकली ये हाइफन जो है ये डैश ये यहाँ पे लग जाता है इसके साथ। तो इसका मतलब ये होता है कि रीडर को पता चलता है कि इस लफ्ज़ का जो बाकी पोर्शन है वो नेक्स्ट लाइन पर चला गया है, राइट। तो ये कैसे होता है, मैं कंट्रोल ए के साथ इसको सेलेक्ट करता हूँ और इसको मैंने रिमूव किया बैक स्पेस के साथ। अब यहाँ पे मैं पैराग्राफ इंसर्ट करता हूँ। 5 पैराग्राफ मैंने इंसर्ट किए, राइट। अभी यहाँ पे हाइफनेशन पे जाता हूँ तो यहाँ पे देखिए नन, नन का मतलब है नथिंग। अब यहाँ पे जैसे मैं ऑटोमेटिक पे क्लिक करूँगा तो ऑटोमेटिकली जहाँ पर भी ज़रूरत होगी तो वहाँ पे इन्होंने हाइफनेशन इंसर्ट किए होंगे। अब यहाँ पे देखते हैं, लुक दिस वन कोऑर्डिनेटेड, ये लफ्ज़ आप देख सकते हैं, दिस वन कोऑर्डिनेटेड। इसने यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे इन्होंने ऑटोमेटिकली इंसर्ट किया है। इसी तरह यहाँ अपीयर्स यहाँ पे भी है, आप देख सकते हैं, राइट। इसी तरह यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी मौजूद है। तो ये क्या है, ये ऑटोमेटिकली इन्होंने जहाँ जहाँ पे भी इनको लगा कि यहाँ पे ज़रूरत है तो वहाँ पे इन्होंने इसको ऐड किया। अगर मैं नन पे क्लिक करता हूँ, जैसे मैं नन पे क्लिक करूँगा तो ये देखिए यहाँ से ये कोऑर्डिनेट, यहाँ ये डॉक्यूमेंट लफ्ज़ जो है ये थोड़ा सा मैं एडिट करता हूँ ताकि आपको पता चले। अब ये देखिए ये लफ्ज़ है कोऑर्डिनेट, जैसे मैं नन पे क्लिक करूँगा तो ये देखिए कोऑर्डिनेटेड लफ्ज़ ये यहाँ पे एडजस्ट नहीं हो रहा था क्योंकि यहाँ पे पेज मार्जिन की वजह से प्लेस नहीं हो रहा था, तो इसी वजह से ये नेक्स्ट लाइन में चला गया। जैसे मैं ऑटोमेटिक पे क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं, राइट। इसी तरह आप मैनुअल, जैसे मैं मैनुअल पे क्लिक करूँगा तो आपको इस तरह का मैसेज मिलेगा, हाइफनेशन इज़ कंप्लीट। तो फिर आप कहेंगे कि इसका क्या मतलब हुआ, तो आपने क्या करना है, हाइफनेशन ऑलरेडी इंसर्टेड है, राइट। अगर मैं यहाँ पे कंट्रोल ए से टेक्स्ट सेलेक्ट करूँ और यहाँ पे जाऊँ और मैनुअल पे क्लिक करूँ तो भी यही ऑप्शन आपके सामने आएगा। तो अभी इसको यूज़ कैसे करोगे आप लोग, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ से पहले इसको क्या करूँगा, नन, इसको ऑफ़ करूँगा। जैसे मैं इसको ऑफ़ करूँगा तो ये देखिए हाइफनेशन ख़त्म हो गया। अब यहाँ पे क्लिक करूँगा और यहाँ मैनुअल पे क्लिक करूँगा तो अब देखिए ये लफ्ज़ जो है कोऑर्डिनेटेड, ये कितने पोर्शन में, ये देखिए 1 2 3 4 कि आप हाइफन जो है कहाँ कहाँ पर यूज़ करना चाहते हैं। अगर ये सही है तो जैसे मैं यस करूँगा तो ये हाइफनेशन कंप्लीट हो गया। वहाँ पे आप देख सकते हैं, लुक दिस वन कोऑर्डिनेटेड। अब यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट के साथ ही यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और जैसे ही मैं यहाँ हाइफन पे जाऊँगा और मैनुअल पे क्लिक करूँगा तो देखिए यहाँ उसके बाद जो लफ्ज़ है अपीयर, तो उसमें भी आप ऐड कर सकते, दैट्स अप टू यू, आप क्या करना चाहते हो आप कर सकते हो, राइट। ये क्यों वहाँ पे जो मैंने सेलेक्ट किया वहाँ पे क्यों नहीं आया, क्योंकि ये डॉक्यूमेंट लफ्ज़ जो है यहाँ पे तो ये पॉसिबल नहीं है, यहाँ पे ये पूरी लाइन जो है यहाँ पे है। तो ये वहाँ पे करेगा काम जहाँ पे एक लफ्ज़ की ज़रूरत हो कि ये लफ्ज़ यहीं पे स्प्लिट हो जाए। जिस तरह कोऑर्डिनेटेड की यहाँ पे ज़रूरत थी तो यहाँ पे ऑलरेडी हो गया। इसी तरह अपीयर जो इसकी ज़रूरत है तो ये हो जाएगा ऑटोमेटिकली। जैसे मैं क्लिक करूँगा और मैनुअल पे क्लिक करूँगा तो ये देखिए ऑटोमेटिकली अपीयर पे आ गया। तो कहाँ पे आप इस डैश को यूज़ करना चाहते हैं, अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और डैश यूज़ करूँगा तो भी कर सकते हो। यहाँ पे ऑलरेडी इन्होंने ऐड किया हुआ है, यस करूँगा तो ये देखिए यहाँ पे ऐड हो गया, राइट।
That's up to you آپ کیا کرنا چاہتے ہو. اور اگر آپ کسی ڈاکومنٹ کے مڈ مطلب اسٹیٹمنٹ کے مڈ پوائنٹ جس طرح سرچ ہے، آن لائن ہے، یو ہے، ویڈیو ہے، ڈاکومنٹ ہے، جس طرح میں نے ابھی کیا، تو یہ نہیں ہوگا. کیونکہ یہ پیج جو مارجن ہے یہاں پہ اگر کوئی لفظ یہاں پہ نہیں آ رہا ہو تو وہاں پہ آپ مینولی پہ کر سکتے ہو. رائٹ، آٹومیٹکلی یہ خود کرتا ہے. مینولی بھی یہ وہ الفاظ چنے گا جو آٹومیٹک میں آپ لوگوں نے پہلے دیکھے ہوں گے. دا سیم مینول ول ڈو، بٹ مینول میں آپ ڈیشز جو ہے وہ کہاں پہ لگانا چاہتے ہو، دیٹس اپ ٹو یو. رائٹ. اب اس کے بعد جو ہے پیراگراف ہے، یہ ہم ہوم میں بھی پڑھ چکے ہیں. ہوم میں یہاں پہ دیکھیں انڈینٹ یہ پڑھ چکے ہیں. اگر میں یہاں پہ کلک کروں اور اس پہ کلک کروں تو اس سے میں رائٹ کی طرف پیراگراف لے جا سکتا ہوں. ان سیم از دا کیس ہیئر لیفٹ کی طرف. تو لے آؤٹ میں بھی یہی کام آپ یہاں سے کر سکتے ہیں. اگر میں یہاں سے کروں گا تو اس کو میں اس طرح کم اور اس طرف بھی کر سکتا ہوں. دیٹس اپ ٹو یو، آپ کیا کرنا چاہتے ہو، یو کین ڈو اٹ. اسی طرح رائٹ سائڈ پہ بھی آپ کر سکتے ہو، آپ دیکھ سکتے ہو. رائٹ، اسی طرح اس کو واپس بھی کر سکتے ہو زیرو پہ. سیم یہاں پہ اسپیسنگ ہے. اب اسپیسنگ جیسی یہاں بیفور اینڈ آفٹر ہے. اگر میں اس کے اوپر کلک کروں گا تو یہ دیکھیے یہاں سے اسپیسز جو ہے وہ یہاں پہ ہو رہی ہے ایڈ. اب یہاں پہ میں کلک کرتا ہوں تاکہ آپ کو واضح پتہ چلے. اور جیسے میں کلک کروں گا تو یہ دیکھیے اوپر سے یہ ایریا جو ہے اس ایڈیشن کے مطابق، مطلب جو اسپیسنگ میں دے رہا ہوں اس کے مطابق نیچے کی طرف آ رہے. اگر یہاں پہ میں کلک کروں گا تو بیفور کے پر میں کلک کر رہا تھا تو اسی وجہ سے بیفور اس پیراگراف سے پہلی کی جگہ خالی آ رہی تھی. اب یہاں پہ میں نے کلک کیا ہے اور پھر بیفور پہ کلک کرتا ہوں تو اب دیکھیے دونوں پیراگراف کے درمیان آ گئی. میں نے پہلے یہاں اس لیے کیا تھا کہ آپ کنفیوز نہ ہو، آپ کو پتہ چلے کہ اگر ہم فرسٹ پیراگراف کے اینڈ میں کریں گے تو فرسٹ پیراگراف سے اوپر والا حصہ جو ہے وہاں پہ جو ہے اسپیس آئے گا. اور یہاں پہ میں نے سیکنڈ پیراگراف کے اینڈ میں رکھ کے آپ کو یہ دکھا دیا کہ ابھی آپ لوگ کے سیکنڈ پیراگراف سے پہلا والا پیراگراف جو ہے دس از یور فرسٹ پیراگراف، تو ان دونوں کے درمیان اسپیس جو ہے وہ ایڈ ہوگی. اب یہاں پہ جب میں کلک کروں گا تو اس پیراگراف اور اس پیراگراف کے درمیان ایڈیشن. اب یہاں پہ جیسے میں یہاں پہ کلک کروں گا تو یہاں پہ آپ دیکھیں تو یہ پیراگراف کے درمیان آپ اسپیس جو ہے کم اور زیادہ کر سکتے ہوں. رائٹ، اب یہاں پہ میں کلک کروں گا اور یہاں سے اس کو کم کروں گا، آٹو پہ میں نے رکھ دیا. رائٹ، اس کے علاوہ جو ہے آفٹر کا مطلب ہے یہاں پہ میں نے کلک کیا ہوا ہے اور میں چاہتا ہوں کہ اس پیراگراف کے بعد جو پیراگراف ہے ان کے درمیان اسپیس آ جائے. تو پھر کیا ہوگا، اس طرح. رائٹ، تو اس سے آپ پیراگراف کے درمیان اسپیس جو ہے وہ کم یا زیادہ کر سکتے ہوں. بیفور کا مطلب ہے پیراگراف سے پہلے ایریا، جس طرح یہاں پہ میں کلک کروں گا اور یہاں اس طرح ایڈ کروں گا تو اس کا مطلب پیراگراف سے پہلے یہاں پہ اسپیس. اور اگر یہاں پہ کلک کروں گا تو اس کا مطلب ہے پیراگراف کے بعد. رائٹ، تو یہی کام جو ہے آپ لوگ ہوم میں آ کے یہاں سے آپ انڈینٹ کا کام لے سکتے ہو. اور یہاں لے آؤٹ میں یہ دیکھیں اسپیسنگ ہے تو اسپیسنگ کا کام جو ہے وہ بھی آپ لوگ یہاں سے لے سکتے ہو. رائٹ، تو آپ کی مرضی ہے آپ کہاں سے کرنا چاہتے ہو، دیٹس اپ ٹو یو. اب اس کے علاوہ جو ہے ارینج آپ پڑھ چکے ہو. اسپیسیفکلی جب ہم کوئی آبجیکٹ انسرٹ کرتے ہیں یا کوئی شیپ، پکچر وغیرہ جو بھی ہو تو اس کے ساتھ یہ آپشنز جو ہے وہ انیبل ہو جاتے ہیں. اگر میں انسرٹ پہ جاؤں اور یہاں سے کوئی بھی شیپ انسرٹ کروں، فار ایگزامپل یہ شیپ میں نے انسرٹ کیا. اب یہاں پہ نیکسٹ جو ہے انادر شیپ میں انسرٹ کرنے جا رہا ہوں. رائٹ، دو شیپس میں نے انسرٹ کیا. اب یہاں پہ دیکھیں ارینج، پوزیشن، ریپ، برنگ فارورڈ، بیکورڈ، سلیکشن پین، الائنمنٹ اینڈ سو آن. سیم آپشنز جو ہے آپ کو لے آؤٹ پر اب ویزیبل ملیں گے. رائٹ، پہلے نہیں تھے ویزیبل، اب یہاں پہ ویزیبل ہے. کیونکہ اب میرے پاس آبجیکٹ موجود ہے. اب یہ دیکھیں پوزیشن سے مطلب آپ اس آبجیکٹ کو کہاں پہ رکھنا چاہتے ہو، پیج کے کون سے ایریا پر، یہ دیکھیں. رائٹ، سیم جو ہم کر چکے ہیں پریویس کلاسز میں. اسی طرح ریپ ٹیکسٹ کا مطلب ہے کہ آپ اس کو ٹیکسٹ کے بیک پہ رکھنا چاہتے ہو یا ٹیکسٹ کے فرنٹ پہ. اگر میں کلک کروں گا تو آپ دیکھیں بیہائنڈ دا ٹیکسٹ، ٹاپ، تھرو، ٹائٹ اینڈ سو آن. تو دیٹس اپ ٹو یو. برنگ فارورڈ اینڈ سینڈ بیکورڈ. اب اگر یہ تو ٹاپ پہ ہے نا، جیسے میں اس کے اوپر کلک کروں گا تو یہ بیک پہ چلا جائے گا اور یہ بلیک سرکل جو ہے یہ فارورڈ. اگر میں اس کے اوپر کلک کروں گا برنگ فارورڈ تو یہ فارورڈ پہ آئے گا. ابھی یہاں پہ میں کلک کروں گا تو دوبارہ سے سینڈ بیکورڈ پہ کلک میں نہیں کروں گا. کیونکہ آلریڈی یہ شیپ میں بیک کر چکا ہوں. تو اس کو جب سامنے لانا چاہوں گا تو پھر برنگ فارورڈ پہ کلک کروں گا. اور اگر برنگ فارورڈ پہ کلک نہیں کرتے تو پھر آپ سرکل پہ کلک کریں اور سرکل سینڈ بیک کریں تو اس طرح ہو جائے گا.
इसी तरह सिलेक्शन पेन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखिए जो चीज़ें आप यहाँ पे इंसर्ट कर चुके हो वो यहाँ पे आप देख सकते हो। आप हाइड करना चाहते हो हाइड ऑल करें, शो करना चाहते हो शो ऑल करें, या कोई एक इसमें हाइड करना चाहते हो यू कैन आल्सो डू दैट, या रीनेम करना चाहते हो यू कैन डू दैट, दैट्स अप टू यू, राइट। इसके अलावा जो है अलाइनमेंट है, अलाइनमेंट में ये टॉप पे रखना चाहते हो या मिडल पे या बॉटम पे, बॉटम मीन एंड पे, या लेफ्ट पे, तो ये देखिए राइट। तो यहाँ से आप अलाइनमेंट, इसी तरह इसको मैंने क्लिक किया हुआ है, कंट्रोल पर करता हूँ कीबोर्ड से, कंट्रोल पे प्रेस किया एंड माउस से यहाँ पे क्लिक किया। अब यहाँ इसको मैं ग्रुप करता हूँ तो ये ग्रुप बन गया। अब इस ग्रुप को मैं छोटा बड़ा एक साथ कर सकता हूँ एंड यू कैन मूव एवरीवेयर, राइट। इसके अलावा जो है कंट्रोल जेड के साथ मैंने वापस किया। अब इसके अलावा जो है रोटेशन है, तो अब यहाँ पे देखिए जैसे मैं क्लिक करूँगा ये देखिए आप इसको रोटेट भी कर सकते हैं, राइट। दैट्स अप टू यू, आप क्या करना चाहते हो यू कैन डू दैट, राइट। दिस वाज ऑल अबाउट लेआउट टेप and I hope that you would have learned something new in today's class as well. Thank you so much. See you in the next lecture. Allah Hafiz.